अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसर भाई ने माशाल्लाह जिस तरह एक जो उन्होंने एक वर्ड टर्म यूज़ किया कि इस जो फेमिनिज्म की मूवमेंट है इनका कोई लिटरेचर नहीं है, इनका कोई एक मेमोरेंडम नहीं है, इनका कोई एक रिटन लॉज नहीं है और इनको हम परखेंगे अकॉर्डिंग टू इंडिविजुअल या फिर इनके जो भी स्लोगन्स होते हैं या जो इनकी बातें होती हैं उससे हम कर सकते हैं। फेमिनिज्म एक ऐसा टॉपिक है जिस पर कई घंटों की डिफरेंट सब टॉपिक्स पर लाइव सेशन हो सकती हैं और एंड आई एम श्योर दैट इट इज इन बसालत फ्यूचर लाइव स्ट्रीम प्लान्स एज वेल। तो फिलहाल आज एक छोटा सा ट्रेलर प्रेजेंट करना चाहूंगी और कुछ अहम टॉपिक्स पर मैं हाईलाइट पेश करूंगी जिसकी मालूमात इसलिए भी ज़रूरी है कि आने वाले वक्तों में इस मूवमेंट को एक्सपोज करना हमारे लिए ज़रूरी है और उसके रीज़न भी बता दें। मैं इंशाल्लाह स्लाइड हैंडल कर लेती हूँ। बसालत थैंक यू फॉर हेल्पिंग मी। अच्छा, हिस्ट्री एंड एक्चुअल बैकग्राउंड जो आसिम इफ्तिखार साहब ने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया और उसके बाद ये जानना भी ज़रूरी है कि कैसे ये फेमिनिस्ट जो हैं ये औरतों के दिमाग की वायरिंग्स को रिवायर करती हैं। इनका सबसे आसान शिकार औरतें होती हैं और टारगेट भी आप सब जानते हैं कि ये टारगेट भी यही होती हैं। आइए जानते हैं वो तमाम हरबे यानी वो ट्रिक्स एंड लॉजिक्स जो कि एक फेमिनिस्ट कॉमनली यूज करती हैं अपने एजेंडे को प्रमोट करने के लिए। स्क्रीन पे कुछ इनकी लॉजिक्स मैं साथ साथ स्क्रीन पे भी दिखाती जाऊंगी। पहला इनका लॉजिक होता है, जब इनसे आप बात करें तो कहती हैं आई एम नॉट अ फेमिनिस्ट बट। एक तरीका इनका ये है कि ये अपराइट फ्रंट होके कभी नहीं कहती कि मैं फेमिनिस्ट हूँ या मैं फेमिनिस्ट एजेंडे पे काम कर रही हूँ, लेकिन ये जो लफ्ज लेकिन लगा कर ना इसके बाद वो गैर महसूस तरीके से अपनी बात को आगे बढ़ाती जाती हैं और वो जो ब्रेन वॉशिंग का इनका एक सिस्टम है उस पर ये अमल पैरा हो जाती है। इसकी एक मिसाल मैं आपको देती हूँ ताकि आपको बात समझने में आसान हो जाए कि अगर मैं अभी बसरत आपको ये कहूँ कि एक स्टेटमेंट है कि जमील एक ईमानदार आदमी है लेकिन वो अपने कारोबार में धोखा देता है, तो बसालत एकदम से उलझन में पड़ जाएगी कि अलीना क्या कह रही हो, आइदर वो पर्सन जो है वो ईमानदार है या फिर धोखेबाज है। तो एग्जैक्टली यही तरीके से एक फेमिनिस्ट जो है वो कभी नहीं कहती कि मैं फेमिनिस्ट हूँ, लेकिन इसी तरह की कंफ्यूज स्टेटमेंट देने के बाद वो अपने मकसद को हासिल करने में लग जाती है। इसके बाद मैं आ जाती हूँ अगले स्क्रीन पे। फेमिनिज्म का जो सबसे बड़ा और भोंडा आर्ग्यूमेंट ये होता है कि दुनिया भर की तमाम औरतें ना सबके सब प्रॉब्लम्स और उनकी सफरिंग जो है वो सेम है, जबकि हकीकत में जो मसाइल हैं वो जियोग्राफिकली वुमेन टू वुमेन एंड सोसाइटी टू सोसाइटी डिफरेंट है, जिनको रिजॉल्व भी किया जा रहा है और हम सब इस बात को जानते हैं। लेकिन जिस तरह के वेस्टर्न फेमिनिज्म को प्रमोट किया जा रहा है वो हकीकत से बिल्कुल दूर है। रियल लाइफ प्रॉब्लम स्क्रीन पे मौजूद है, मैंने उसकी एक आपको झलक दिखाई है कि रियल लाइफ प्रॉब्लम फेमिनिज्म के सो कॉल्ड राइट्स में जमीन और आसमान का फर्क है। जहां आप देख सकते हैं कि एक आम औरत जो इस माशरे में प्रॉब्लम फेस कर रही है वो जैसे कि हैं फोर्स्ड मैरिजेस, चाइल्ड मैरिजेस, एसिड थ्रोइंग, ऑनर किलिंग, रेप्स, डिप्रिवेशन ऑफ एजुकेशन। लेकिन अगर आप फेमिनिस्ट की चीखों पुकार जो वो मचा रही है ना उसको अगर आप देखेंगे तो वो सरासर बेहूदगी बेशर्मी वाली डिमांड्स है, जिनको रिपीट करने के लिए आई गेस बसालत के प्रोग्राम को सबसे पहले PG-18 का रेटिंग देना चाहिए था, व्यूअर डिस्क्रिप्शन एडवाइस करना पड़ता, इसलिए मैं इसको रिपीट नहीं करूंगी। स्क्रीन पर मुलाहिजा कर लीजिए और उसके बाद हो सके तो अपने मुंह को गुसल दे दीजिएगा अगर जबान से अटर करते हैं तो। अगले मैं स्क्रीन की स्लाइड पे चलती हूँ। फेमिनिस्ट इस बात पर बड़ा उछलती हैं कि जब कोई मर्द एक कम उम्र लड़की के साथ उसकी मर्जी या फिर माँ बाप की रजामंदी जिसमें लड़की की भी रजा शामिल होती है उससे शादी कर लेता है, तो यही फेमिनिस्ट औरतें फौरन ही इस वाक्य को, इस इंसिडेंट को पीडोफीलिया और चाइल्ड हरासमेंट का लेबल लगाकर सड़कों पर खुद नीम बरहाना होकर बाहर आ जाती हैं और प्रोटेस्ट करने लगती हैं। जबकि वेस्टर्न कंट्रीज में यही फेमिनिस्ट औरतें दूसरी औरतों की ये राइट देती हैं कि वो 70 साल के किसी भी आदमी के साथ, 70, 80, 90 साल किसी भी आदमी के साथ फिजिकल हो सकती हैं। और ये फेमिनिस्ट उन औरतों के लिए ये टर्म यूज करती हैं कि वर्क इज वर्क और फिर ये उनका राइट है। यानी जहां रजामंदी है, जहां पर घर वालों की पसंद से, उनकी मर्जी से, बच्ची की रजामंदी से शादी हो रही है, वो जी बच्चों के साथ हरासमेंट है, वो पीडोफीलिया है। और जहां पे वही छोटी बच्ची एक बड़े उम्र के आदमी के साथ फिजिकल रिलेशनशिप रखे तो जी वो उसका कंसेंट है। नेक्स्ट पे आप चाहते हैं, इसमें है कि फेमिनिस्ट जो है वो कुरान और हदीस को ऐसा तोड़ मरोड़ कर पेश करती हैं कि जिससे कुरान के असल हुक्म और हदीस के मफहूम बिगड़ जाते हैं।
مثال کے طور پہ اسکرین پہ میں نے آیت شو کی ہے، اس میں جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عورت جو ہے وہ مرد اور عورت آپس میں ایک دوسرے کے اولیاء ہیں، لیکن انہوں نے ادھر اس کو کیسے بولا کہ دیکھو دیکھو یہاں تو اللہ فرماتے ہیں کہ ہم تو ایک دوسرے کے اولیاء ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھی ہیں، یہاں پہ تو کوئی لیڈر نہیں، یہاں پہ تو کوئی غلام نہیں، تو اس کا مطلب ہم لوگ ایکول ہیں۔ تو اللہ نے تو اولیاء بولا ہے، آپ لوگ کیسے کہہ سکتے ہو کہ عورت جو ہے وہ غلامی کرے گی؟ اگلی ٹرک کی طرف آتے ہیں۔ جو اگلی ٹرک جو عام عورتوں کو ذہنی غسل دینے کے لیے یہ فیمنسٹ یوز کرتی ہیں وہ یہ ہے کہ میں اس طرح کی فیمنسٹ نہیں ہوں، فیمنزم کی تو بہت ساری قسمیں ہیں، میں تو ماڈریٹ والی اسماعیلی ہوں وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی وہ مطلب فیمنزم کا اپنی بات کرتی ہیں۔ بالکل یہ بات سچ ہے کہ فیمنزم کی بہت ساری قسمیں ہیں، لیکن فیمنزم کی جتنی بھی فارمز ہیں اس میں یہ دو باتیں جو آپ اسکرین پہ نوٹ کر رہے ہیں، دو باتیں سب میں ایگری کرتی ہیں، یہ چاہے اس کی کتنی بھی فارمز ہو۔ پہلی ہے پیٹریارکی، پیٹریارکی کی مخالفت کرتے ہیں، یعنی پدرانہ نظام کی برائی۔ فیمنزم کے نظریے کے تحت شوہر کی لیڈرشپ اور فیملی سٹرکچر اصل میں ہماری ہی کنزرویٹو سوسائٹی کی پیداوار ہے، نہ کہ خدا کی طرف سے بنائے گئے نظام۔ نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ نتیجتاً نہ یہ فیمنسٹ گھر کی ذمہ داری اٹھاتی ہیں اور نہ شوہر کو کچھ سمجھتی ہیں۔ دوسری جو ان میں کامنلٹی ہے وہ ہے، دوسری بات ہے جینڈر ایکوالٹی کی، یعنی ان کے نزدیک مرد اور عورت کی برابری اور کوئی بھی کسی کا لیڈر یا پروٹیکٹر یا فار ایگزامپل کیئر ٹیکر نہیں ہے۔ اور جیسے کہ ہم سب مسلمان یہ جانتے ہیں کہ یہ دونوں باتیں، یعنی کہ ایول آف پیٹریارکی جو ان کا سلوگن ہے، اس کے علاوہ جینڈر ایکوالٹی، یہ دونوں نظریات اسلام کے برعکس ہیں، اور اسی وجہ سے اس کو یہ جو اسلام کے برخلاف ہونے کی وجہ سے یہ نظریہ جو ہے وہ فیمنسٹ کا بریڈ اینڈ بٹر ہے، اس کے بغیر ان کی یہ بریک فاسٹ نہیں چلتا ان لوگوں کا۔ کلاسک فیمنسٹ ٹول، کلاسک فیمنسٹ ٹول میں اگر ہم آتے ہیں تو اس کے بعد یہ کہتی ہیں کہ ہمیں ہماری جو حمایت اس لیے کی جاتی ہے، یا ان یہ کہتی ہیں کہ ہم اتنی کوئی مظلوم ہیں اور ہمارے ساتھ اتنا کچھ برا ہوا ہے، اور چند گنے چنے واقعات کو وہ اتنا زیادہ جو ہے وہ ریپیٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ دنیا کی ہر عورت پر جو ہے وہ اسی طرح کا ظلم ہو رہا ہے، تمام مرد جو ہیں وہ ظالم ہیں، اس طرح کا یہ لوگ کرتے ہیں۔ ذرا میں سلائڈ بیک پہ چلتی ہوں، میرے خیال سے ایک ان کی مس ہو گئی ہے۔ اچھا، اس کے بعد ان کا ایک اور سلوگن، فیمنزم کا سب سے بڑا نعرہ جو پرنسپل ہے ان کا، آئی ڈو واٹ ایور آئی وانٹ، ٹھیک ہے، مائی باڈی مائی چوائس، میرا جسم میری مرضی، میرا دل جو کہے گا میں وہ کروں گی اور مجھے کوئی نہیں روک سکتا، اسپیشلی تو مرد تو بالکل نہیں روک سکتا۔ اس کا ریزن بھی میں بتا چکی ہوں کہ ان کو جو ہے وہ کس طرح کے ان کے ذہن میں باتیں ڈالی جا رہی ہیں کہ تم مظلوم ہو، بیچاری ہو۔ اچھا، ان کو ہم سب کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارا مطلب یہ اپنی آڈینس کو اور ہمارے جتنے پینلسٹ ہیں ہم سب کو یہ جانتے ہیں کہ ہمارا ان کے اس ورڈ سے، فیمنزم لفظ سے ہماری کوئی دشمنی نہیں ہے، نہ ہم اس کے اگینسٹ ہیں۔ اس کے پیچھے جو نظریہ چلایا جا رہا ہے نا، اس کے پیچھے ہمارا جو ہے وہ اس کے خلاف ہماری جنگ ہے۔ اب سوال، جیسے کہ ہمارے کیسر بھائی نے بھی کہا کہ یہ لوگ، ان کا یہ ایجنڈا ہے، ان کو ان کی خصلتوں سے، ان کے سلوگن سے، ان کی باتوں سے ہمیں اس کو پہچاننا ہے۔ تو ان کو آئیڈینٹیفائی کیسے کیا جائے؟ بہت اہم سوال ہے۔ ایک شخص جس میں 3 طرح کے کریکٹرسٹکس ہوں گے وہ فیمنسٹ ہے۔ اب وہ چاہے جو مرضی کہے کہ میں فیمنسٹ نہیں ہوں، میں یہ نہیں ہوں، میں وہ نہیں ہوں، میرا تو یہ مقصد ہے، میرا وہ مقصد ہے، لیکن چاہے اس میں یہ 3 کریکٹرسٹکس آپ پائیں گے تو وہ ایک فیمنسٹ ہے۔ سب سے پہلا نظریہ جو ان کے نزدیک ہے وہ یہ ہے کہ ان کے ہاں مرد اور عورت دونوں ایک دوسرے کے مقابلے میں، دے سی دا ورلڈ مین ورسز وومن۔ ان کے ہاں یہ ہر وقت کی کانسٹنٹ بیٹل چل رہی ہوتی ہے کہ ایک وار لائک سچویشن ہے، کون زیادہ کمپیٹنٹ ہے، کون زیادہ ایفیشنٹ ہے، کون سب سے زیادہ اچھا بریڈ ونر ہے۔ تو یہ ایک طرح کا انہوں نے ماحول کریٹ کیا ہوا ہے مین ورسز وومن کا، اور اگر جو یہ نظریہ رکھتا ہے وہ فیمنسٹ ہے۔ سیکنڈ آبویس ٹریٹ جو ہے، دے بلیو ان جینڈر ایکوالٹی، جیسے کہ میں نے آلریڈی اوپر ایکسپلین کیا کہ ان کے ہاں برابری کا ایک کانسیپٹ ہے جو کہ اینٹی اسلامک ہے۔ تیسری سوچ جو ایک فیمنسٹ کی پہچان ہے، that they deny that man and woman have different roles in society۔ مرد اور عورت کی سوسائٹی میں رولز یعنی کردار جو ہے وہ مختلف نہیں ہے، جیسا کہ ایک آدمی اگر کمانے کے لیے ہے تو ایک عورت گھر کے لیے ہے، اور یہ فیمنسٹ عورتیں جو ہیں وہ اپنے مرضی سے یہ جو رولز ہیں نا اس کو سوئچ بھی کرتی رہتی ہیں، چاہے تو آدمی کو گھر پہ ڈال دیا، عورت کو باہر نکال دیا، دل کیا تو گھر پہ رہ گئی، مطلب یہ ان کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے۔
اس جدید دنیا میں یہ فیمنسٹ خواتین اور مرد یہ قائل کرنے میں لگے ہوئے ہیں کہ دنیا میں ہونے والی ہر چیز ان کے برعکس کی جا رہی ہے. عورتوں کی ترجیحات یعنی پائرورٹیز کو بدل دیا گیا ہے، عورتوں کی ویلیوز کو مرد وائلیٹ کر رہے ہیں. بہت بہت اسٹرانگ ان کے پوائنٹس ہوتے ہیں لیکن کھوکھلے ہیں، جس طرح بولتی ہیں آپ کو پتا ہے. یہ تمام ٹرکس استعمال کرنے کے بعد فیمنزم کا نظریہ اس کو ایکسیپٹ کرنے والی عورتوں کو کیا دے رہا ہے اور ان سے کیا لے رہا ہے. آ جائیے اس پوائنٹ پہ، بہت امپورٹنٹ ہے، جو ہمارے لیے آج ہائی لائٹ ہے کہ اتنا اتنا فیور کیا جا رہا ہے، یہ عورتیں باہر نکل رہی ہیں، ان کو آخر میں ملتا کیا ہے اور ان سے کیا لیا جا رہا ہے. فیمنزم یہ سکھا رہا ہے کہ ہم عورتوں کے سب سے بڑے نیچرل ایسٹس، جس میں ہماری فیمینٹی، سافٹنس، ہماری شرم و حیا، یعنی آن دا ہول ہمارا عورت ہونا ہماری کامیابی کی سب سے بڑی رکاوٹ ہے. مطلب تم عورت بن گئی نا تو تم جو ہے وہ کامیاب نہیں ہو سکتی. کیا کرنا پڑے گا؟ یعنی ہم سے ہماری فیمیل ویلیو جو ہمارے کردار کا گہنا ہے ان کو ترک کروا کے بدلے میں ہمیں بے رحم، بے حیا، کمپٹیٹو، ایگریسو اور بے باک بنا کر دنیا کے اس جنگل میں پھینکا جاتا ہے. یہ دے رہا ہے فیمنزم. یہ عورتوں کو سکھایا جا رہا ہے کہ ان کے سب سے بڑے محافظ، ان کے محرم، باپ، بھائی، شوہر اصل میں ان کے دشمن ہیں، اور ہمیں اور ان عورتوں کو جو ہے ان سے پروٹیکشن لینے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ ان سے بچنے کی ضرورت ہے. یہ سارے وہ پینیٹریٹ کر رہی ہیں، یہ ساری باتیں عورتوں کے دماغ میں پینیٹریٹ کی جا رہی ہیں. یعنی فیمنزم نے عورتوں سے ان کے محافظ چھین کر ان کو یہ دھوکہ دیا ہے کہ وہ اپنے اندر ہی ایک مرد کو جنم دیں، یعنی کہ مردانی بن جائیں. جی اچھا، میں یہاں پہ آپ کو تھوڑا سا انٹرپٹ کروں گا. آپ جی نے جی بڑا اچھا پوائنٹ ذکر کیا کہ عورت کو باپ کی دسترس سے، بھائی کی دسترس سے، شوہر کی دسترس سے، بیٹے کی دسترس سے جو ہے وہ آزاد کیا جائے. آج کل جو پاکستانی میڈیا پہ ڈرامے ایئر کیے جا رہے ہیں، ہمارا بھی مطلب ظاہر سی بات گھر میں اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے اور گھر کی مستورات دیکھتی ہیں اس طرح کے ڈرامے. مطلب ایک عام سی چیز ہے آج کل. تو وہ سیریل اس طرح ہوتے ہیں کہ بہت ہی اپیلنگ ہوتے ہیں. وہ اس کے اندر ظاہر سی بات ہے ہم بھی بیٹھتے ہیں گھر والوں کے ساتھ تو کچھ نہ کچھ چیز نظروں کے سامنے سے گزرتے ہیں. تو وہاں پر میں نے یہ نوٹ کیا کہ مطلب جو ڈرامہ میری نظر سے گزرا ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی مجھے ایسا سینیریو ضرور ملا ہے جہاں پہ ایک عورت اپنے محرم کی باغی ہوتی ہے. نامحرم کی نہیں، بہت امپورٹنٹ پوائنٹ کہنے جا رہا ہوں. اپنے ایگزیکٹلی. محرم کی باغی ہوتی ہے، یا وہ باپ ہوتا ہے جو اس کے ساتھ ظلم کر رہا ہوتا ہے، یا وہ سوتیلا باپ ہوتا ہے جو اس کے ساتھ ظلم کر رہا ہوتا ہے، یا وہ بھائی ہوتا ہے، یا وہ شوہر ہوتا ہے. موسٹ آف دا ٹائم شوہر ہوتا ہے وہ، یا وہ بیٹا ہوتا ہے تھوڑا نافرمانی میں آگے نکل جاتا ہے. تو یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ڈسکس کیا ہے. بالکل بسالت، اگر آپ نوٹ کرو تو ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں دکھاتے ہیں کہ بیٹے کو جو ہے وہ پلیٹ بھر کے کھانا دے دیا، بیٹی سے جو ہے وہ کم اس کی پلیٹ میں ڈال دیا، اس کو فوراً بولا چلو اٹھو یہاں سے، تم نے کھا لیا. مطلب جان بوجھ کے میڈیا میں یہ دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ بیٹیوں پہ بڑا ظلم ہو رہا ہے. بلکہ میں تو حیرت کرتی ہوں کہ کس طرح کا یہ لوگ پروٹیکٹ کر دیتے ہیں. ہم بھی تو بیٹیاں ہیں، ہم بھی تو کسی کے گھر میں پیدا ہوئی ہیں، ہمارے ماں باپ ہیں. ہم نے اپنے گھر کے علاوہ کتنے گھروں میں دیکھا ہے کہ بیٹیوں کو پاس بٹھا کر ان کو والدین منہ میں لقمہ ڈالتے ہیں. لیکن یہ جو آپ کہہ رہے ہیں میڈیا کا، میں اس پر بھی آتی ہوں کہ میڈیا کتنا اس پر رول پلے کر رہا ہے. اس کے بعد اگر میں نے جہاں پہ کہا کہ ان کو مرد بننے کی ٹریننگ دی جا رہی ہوتی ہے، اس کے علاوہ فیمنزم کا جو نعرہ ہے کہ تمہاری خوشی اور تمہاری آزادی تمہارے گھر کے باہر سے شروع ہوتی ہے، جیسا کہ تمہارے کام کی جگہ، اسٹریٹ، پبلک پلیسز لائک مال، مارٹ، سینماز اور فرینڈ سرکل. ٹھیک ہے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جی آپ کے جو گھر، بچے اور آپ کے جو خاندان، رشتہ داریاں، یہ سب تمہاری قید اور جیل ہے. ٹھیک ہے. یہ تمہیں باندھ کے رکھ رہے ہیں، ان سب کو توڑو، تمہاری خوشی جو ہے وہ تمہیں باہر سے ملے گی. اس کے بعد ان خواتین کو برین واش کیا جاتا ہے کہ تمہاری قدر و قیمت، تمہاری سیلف رسپیکٹ، تمہارا انر کانفیڈنس، تمہاری فائنینشیل اسٹیبلٹی اور سوشل پوزیشن سے آتی ہے. یعنی کہ ان کو یقین دہانی کروائی جاتی ہے کہ تمہاری انٹرنل جو تمہارے اندر کیفیتیں چل رہی ہیں، تمہاری انر جو اس طرح کا تم شکار ہو، تم ڈسٹریس کا شکار ہو، اس کا انسٹیبل ہونا تمہاری کوالٹی آف لائف پر افیکٹ نہیں کرے گا. یعنی تمہارا خالی پن، تمہاری بے یقینی، تمہارا ادھورا پن تمہاری زندگی پر اثر انداز نہیں ہوگا ایز لانگ ایز یو آر اسٹینڈنگ آن یور فیٹ. یعنی تم فائنینشلی اسٹرانگ ہو جاؤ، پھر تم کو کسی کی ضرورت نہیں ہونی ہے. اس کے بعد ایک اور یہ بات ان کو سمجھائی جاتی ہے کہ آفس میں اپنے باس سے سیلری لینا یہ تمہاری قابلیت کا بدلہ ہے، لیکن گھر میں اپنے شوہر سے خرچہ لینا تمہارے لیے ذلالت اور شرم کا مقام ہے.
इमेजिन कीजिए कि किस तरह की वो एक तरह का लोगों को कहते हैं डिल्यूशनल बना रही हैं ये लोगों को। यानी एक औरत को ये बताया जाता है कि अगर घर में रहकर अगर घर की जिम्मेदारियां निभाना और घर का काम करना तुम्हारे लिए शर्मिंदगी है, जबकि दूसरी तरफ उसको ये बताया जाता है कि घर से बाहर निकलकर जॉब करना तुम्हारी एम्पावरमेंट, सेल्फ रिस्पेक्ट का सोर्स है। अब ऐसी ही सोच बसालत, ऐसी ही सोच जो है ना, वो आजकल घरों को बर्बाद करने की सबसे बड़ी वजह बनी हुई है। फेमिनिस्ट बार बार ये कहती नजर आती हैं कि एज अ प्रोफेशनल वर्किंग लेडी उनका किरदार बावकार, प्रेस्टिजियस है, और एक माँ और बीवी के तौर पर उनका किरदार काबिल रहम और पैथेटिक है। यानी तुम अगर ऑफिस में काम करो तो तुम मैडम या मैम, और अगर तुम वही काम घर में करती हो अपने बच्चे, अपने शौहर के लिए, तो तुम मासी, नौकरानी और गुलाम हो। ये परसेप्शन दिया जा रहा है औरतों को। एक काम में डिग्निटी बताई जा रही है और एक में ह्यूमिलिटी, बदनामी, शर्मिंदगी बताई जाती है। खवातीन को फेमिनिस्ट इस बात की ट्रेनिंग देती हैं कि वो अपनी सॉफ्ट फीमेल नेचर, शर्मो हया सब कुछ पीछे छोड़ दें और अपना आप मनवाने के लिए बोल्ड, डेयरिंग और बेबाक होकर सामने आ जाए। इनका स्लोगन है कि फेमिनिटी इज अ वीकनेस, और तुम्हारी ताकत तुम्हारी बोल्डनेस में है, जिसको तुम्हें बाहर लाना है। नतीजा क्या निकलता है? नतीजा स्क्रीन पर नोट कर सकते हैं, मैं रिपीट नहीं करूंगी। जिस तरह के स्लोगन लिखे हुए, सबको इंग्लिश आती है, सब पढ़ सकते हैं। नतीजे में जो आती है बात, वो आती है बेशर्मी, बेहयाई और बेपर्दगी। इनके अब फनी लॉजिक की तरफ आ जाती है कि लॉजिक क्या इस्तेमाल करते हैं ये लोग। इनको बताया जाता है कि तुम्हारा मेल फ्रेंड, जो कि आगे चल के बॉयफ्रेंड बन ही जाता है, उसके साथ तुम्हारा वक्त गुजारना, उसके साथ फिजिकल रिलेशन कायम करना गलत बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, ये बताया जाता है गलत बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि तुमने अपना कंसेंट उसे दिया है इस रिलेशन के लिए, तुम्हारी मर्जी से ये रिलेशन बना है। जबकि दूसरी तरफ बेचारा हस्बैंड अगर अपनी बेगम को हाथ लगाना चाहता है, तो ये औरत उसे कहती है कि तुम मुझे मेरे कंसेंट के बगैर हाथ नहीं लगा सकते, अगर तुमने ऐसा किया तो तुम एक रेपिस्ट हो। जी, इसी वजह से मैरिटल रेप का नाम आजकल बहुत ज्यादा स्लोगन्स में चल रहा है। मैरिटल रेप को जो है वो क्रिमिनलाइज्ड भी किया जा रहा है कि भाई तुम मेरी मर्जी के बगैर, चाहे तुमने निकाह किया है, चाहे तुमने 4 लोगों के सामने जो है वो निकाह पढ़वाया है, लेकिन मुझे कबूल नहीं है, तुम मेरे शौहर तब तक नहीं जब तक मेरा कंसेंट नहीं। इस तरह की उन औरतों की रिवायरिंग की जा रही है, उनके ब्रेन को जो है वो रिवायर किया जा रहा है हमारी सकाफत, हमारे नॉर्म से हटाकर। फेमिनिस्ट की आइडियोलॉजी में घर पिंजरा है, बच्चे बेड़ियां हैं। जी, बच्चे जो हैं वो बेड़ियां हो गए, घर पिंजरा हो गया। और उनको कहा जाता है कि अगर तुम्हें परिंदों की तरह आजाद उड़ना है, तो तुम्हारे घर के मर्दों को उस पिंजरे का दरवाजा खोले रखना है। पिंजरा नहीं बंद करना, छोड़ नहीं है, उसका खुला रखना दरवाजा। क्यों? जिसमें तुम जब चाहो अंदर आओ, दाना चुगो, पानी पियो, बड़े मजे से आराम करो और अपनी मर्जी से बाहर फुर हो जाओ। इन शॉर्ट, कंप्लीट फ्रीडम विथ नो रूल्स एंड रेगुलेशन। कौन होता है पूछने वाला मुझसे? मतलब इस तरह की बात कि तुमसे कौन पूछ सकता है कि बेटी तुम रात को 12 बजे कॉन्सर्ट से क्यों आई? बेटी तुम रात को, कोचिंग तो 8 बजे खत्म हो जाता है, तुम रात को 9 बजे 10 बजे घर क्यों आ रही हो? वो आगे से कहती है ये पिंजरा खोल के रखो, ये दरवाजा मुझे घंटी भी बजाने की जरूरत ना पड़े, मेरी मर्जी है, मैं जहां मर्जी रात को घूमूं। 12 बजे जब लड़का घूम सकता है तो मैं क्यों नहीं घूम सकती? इस तरह के लॉजिक दिए जाते हैं। ये फेमिनिस्ट औरतों को सिखाती हैं कि खुदा के हुक्म और शौहर की अताअत गुलामी है, जबकि कंपनी में मैनेजर, सीईओ, एडमिनिस्ट्रेटर्स की ओबीडियंस और कोलीग्स की साथ काम करना ना एक ओपन माइंडेड पर्सनालिटी की निशानी है। तुम बहुत ही बोल्ड हो अगर तुम हंस हंस के, तालियां मार के अपने बॉस के साथ बात करती हो, अपने कोलीग्स के साथ बात करती हो, वो मसला नहीं है। मॉडर्न सेक्युलर हुकूमतों के बनाए हुए सिस्टम्स को भरपूर तरीके से मानना, उस पर भरोसा करना फेमिनिज्म में सिखाया जाता है। जबकि दूसरी तरफ हमारे खालिक की तरफ से जो हमारे लिए एक तयशुदा निज़ाम है, उसको जानबूझ के ना डाउटफुल, ऑप्रेसिव एंड इनकॉम्पिटेबल बनाया जाता है। इंटरनेशनल मीडिया की बात की थी अभी बसालत ने कि इंटरनेशनल मीडिया में भी इस तरह के धोखे को ऐसे प्रमोट करते हैं कि एक औरत पर कभी कोई वाकया हो जाए तो उसको इतनी दफा बार बार रिपीट किया जाता है कि औरतों पर जोड़ने वाला जुल्म जो है वो लगे कि जी बस हर दफा ही मर्द कर रहा है और मर्द ही करता आ रहा है और मर्द से बड़ा कोई जालिम नहीं है। लेकिन आप में से कौन मुझे ये बताएगा कि आप लोगों की नजर से इंटरनेशनल मीडिया में ये न्यूज गुजरी हो कि पाकिस्तान में इस हफ्ते ही 3 मर्दों का, 3 मुख्तलिफ अलग अलग औरतों ने, उनकी अपनी बीवियों ने कत्ल करवा दिया, और वजह भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था। मतलब कहीं पर हो गई,
मोहब्बत हो गई, अफेयर चल गया, और उस चक्कर में कि भाई अब उस सोसाइटी को जवाब देने से अच्छा है उसको मरवा दो। तो ये जो न्यूज़ है ये आपको इंटरनेशनल मीडिया में नहीं मिली होगी कहीं पर भी कि आदमी को औरत ने मरवाया। आपको ये यूट्यूब पे छोटे छोटे यूट्यूब से चैनल्स पे मिला होगा, इंटरनेशनल मीडिया में आपको बिल्कुल नहीं मिला होगा। दूसरा धोखा जो फेमिनिस्ट को ये खवातीन बहुत ही बताती हैं कि तुम लोग बहुत ही मायूस हो, बेबस हो, तुम्हारे मसाइल पर आज तक बिल्कुल बात नहीं होती, मीडिया भी इस चीज़ को उछाल रहा है, औरतों के मसाइल, औरतों के मसाइल। लेकिन आप सब अपने दिल पर हाथ रख के बोलिए कि पहले वक्तों के हिसाब से आज की औरत को क्या राइट ज़्यादा नहीं मिल रहा है? क्या आज के दौर में उनकी प्रॉब्लम्स को एड्रेस नहीं किया जा रहा? आज की औरतें ज़्यादा नहीं पढ़ रही? इवन पॉलिटिशियन, रिपोर्टर्स, एनजीओ सब इस बात के गवाह हैं कि आज के दौर में औरतों के मसाइल पर ज़्यादा बात हो रही है। हकीकत तो ये है कि हर कोई तकलीफ में है, सिर्फ ख़वातीन ही नहीं। दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं है कि जो वो कहे कि मैं तकलीफ में नहीं। दुनिया किसी भी एक जेंडर के गिर्द नहीं घूम रही। इस्लाम भी किसी एक जेंडर को फेवर नहीं कर रहा। इस पर इंशाल्लाह आगे चल के प्रोग्राम में मुफ्ती साहब ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे इंशाल्लाह, और मुझे आई एम श्योर कि वो आपको इस चीज़ को बताएंगे कि इस्लाम हमें किस तरह के राइट्स देता है। फेमिनिज्म ने क्या लिया, अब मैं अपनी आखिरी बात पे आती हूँ कि फेमिनिज्म ने हमसे क्या लिया और क्या दिया, और क्या है अंजाम, और क्या हो रहा है एक औरत के साथ ये खिलवाड़। क्यों नहीं है किसी और को ब्रेन वॉश किया जा रहा, क्यों ये सारे के सारे हमको ही ब्रेन वॉश करने में लगे हैं। एज अ औरत मैं करूंगी बयान फेमिनिज्म की असल हकीकत। फेमिनिज्म की मेहरबानियों की मिसाल 21 अप्रैल को सबके सामने आई जब यूएसए में रहने वाली रोमाना पीट, जिसको मैं मुना कहती हूँ, के मुतालिक है, जो कि इस वक्त लॉस एंजलिस के, अभी भी इस वक्त लॉस एंजलिस के एक एयरपोर्ट के करीब एक बहुत ही खस्ता हाल टेंट में रह रही है। मोना के पास मैथमेटिक्स और इंजीनियरिंग की दोनों की डिग्री भी है। जो चीज इसके पास नहीं है वो है बाप, भाई, शौहर, बेटा और जो उसके मुहाफिज होते। मोना के पास जो चीज नहीं है वो है एक खानदान, और ये है फेमिनिज्म का आखिरी अंजाम। फेमिनिस्ट मूवमेंट कभी भी औरतों को एम्पावर करने या उनको प्रोटेक्शन देने के लिए नहीं था, उनको हमेशा मर्दों से बचाने के लिए नहीं था। फेमिनिस्ट का मकसद औरतों को उनके मर्द रिश्तेदारों के तहफ़्फ़ुज़ से बाहर खींच लाना और उनको हर तरह के सोशल प्रेडेटर्स के सामने फेंक देना था। औरतों को कैरियर बनाने की तरगीब देना ताकि उनको कभी किसी मर्द की ज़रूरत ना पड़े, जिसकी वजह से आज इन औरतों की शादियां नहीं होती, वो मर्दों से नफरत करती हैं, इंडिपेंडेंट बनने की कोशिश करती हैं। अपने आखिरी आयाम में बच्चों को, अपने बच्चों के बच्चे गोद में खिलाने के बजाय आपको सुपरमार्केट्स में ये औरतें पैड फूड खरीदते नजर आएंगी। फेमिनिज्म कव्वाम यानी महरम के तहफ़्फ़ुज़ से निकालकर ख़वातीन को ऑर्गेनाइजेशंस, एनजीओज, अवाम मुत्तहदा की बदसलूकी का निशाना बना देती हैं, प्रोटेक्शन और शेल्टर के नाम पे। स्क्रीन पे मुलाहिजा कीजिए, बहुत ही बड़ा स्कैंडल हुआ था, और छोटी छोटी बच्चों के साथ इन शेल्टर्स होम में क्या किया जाता है। 2014 के रोदरम केस में, या मुजफ्फरपुर शेल्टर केस की आप बात करें, या बैरीज प्लेस युगांडा का स्कैंडल अगर आप देखें, तो वहां पे सोशल वर्कर्स के साथ जो बेघर लड़कियों के साथ जो उनके साथ सेक्सुअल मोलेस्टेशन हुआ, उनको अथॉरिटीज ने किस तरह रोंदा। अथॉरिटीज को मालूम था कि उनके नाक तले क्या हो रहा है, लेकिन उन्होंने कभी भी इस बाहर नहीं निकाला, इस बात को कभी बाहर नहीं निकाला। रीजन क्या था? उनको मालूम था कि अगर ये बात कभी बाहर आएगी तो फेमिनिज्म, फेमिनिस्ट मूवमेंट जो है वो एक्सपोज होके रह जाएंगी, जो फंड्स उनके हाथों में आ रहा है वो निकल जाएगा। इसलिए रोथरम केस में 1400 नौजवान लड़कियों को ड्रग्स देकर उनके साथ रेप्स हुए, बदसलूकी हुई, उनको इतना बदतरीन इस्तेसाल का शिकार बनाकर उनको टोटली एक तरह का वनरेबल करके इन्हीं इदारों के हवाले कर दिया गया, और ऐसा उनका हाल किया कि कभी वो अपने घर वापस नहीं जा सकी। ये है फेमिनिज्म की हकीकत। हकीकत तो ये है कि तमाम ऑर्गेनाइजेशन का मकसद भी बेसहारा की गई, मेरा वर्ड नोट कीजिएगा, ये जानबूझ के पहले औरतों को बेसहारा करते हैं। बेसहारा की गई खवातीन को शेल्टर के नाम पर फंड जमा करने की मशीन बना रहे हैं। ये फेमिनिस्ट ना तो इखलाकियात पर यकीन रखते हैं, ना ही फैमिली वैल्यूज पर, ना जन्नत पर, ना दोज़ख पर। इन बेसहारा औरतों के साथ उनका कोई जाती ताल्लुक भी नहीं है। तो फिर क्यों, मेरा सवाल पैदा होता है कि फिर क्यों ये तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के दावे कर रहे हैं? मामला सिर्फ फंड्स का है जो इन औरतों के नाम पर चैरिटी के जरिए आता है।
یہ پھر ان عورتوں کے ساتھ جو ہے وہ ان ہوس پوری کرنے کے لیے پریڈیٹرز کے آگے پھینکنے کے لیے ان کو استعمال کیا جا رہا ہے. مثال دیتی ہوں, کچھ بے لباسوں کا اپنا خود کا ننگا پن چھپانے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں کہ دوسرا کو اڑیاں کرنے کا ایجنڈا چل رہا ہے. یعنی کہ خود وہ برائی کر رہے ہیں تو سب کی نظروں میں آئیں گے, لیکن اگر سارے کے سارے ہی برائی کر رہے ہیں تو وہ ٹرینڈ, فیشن, نارم ہو جاتا ہے. جی فیشن ہے آج کل, سب کے سب ایک ہی حمام میں ہو جاتے ہیں, جیسے آپ کو بتایا برہنہ. اب یہ بات تو طے ہے کہ ان عورتوں کو ان کے محرم کے علاوہ کون حفاظت دے سکتا ہے؟ کوئی نہیں. یہی وجہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے لامحدود حکمت کے ذریعے مردوں کو عورتوں کے تحفظ کے لیے مخصوص کر دیا تھا, عورتوں کو مردوں کی اطاعت کے لیے مقرر کیا. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی سب سے بہترین مصلحت ہے, کیونکہ وہی سب سے بہتر جانتا ہے کہ اس کی تمام تخلیقی ڈیزائن کیا ہے, نہ کہ اس دنیا میں رہنے والی چند فیمنسٹ یہ طے کریں گی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا یہ طریقہ یا یہ سسٹم غلط ہے. اللہ کی حکمتوں کو یہ فیمنزم چھٹلاتے ہوئے اپنے سو کال طریقے کو لے کے آ رہی ہے, اور اس کا نتیجہ اسکرین پر دیکھیے. نائمہ البزاز, سارہ حجازی, زوینہ الحانیہ, تینوں ایسی فیمنسٹ تھی جنہوں نے اپنے آپ نے لیے فیمنزم کو چوز کیا, اور یہ زندگی سے اتنی مایوس ہو گئی کہ تینوں نے اپنی زندگیوں کا خاتمہ اپنے ہاتھوں سے کر دیا, سوسائڈ کر لی تھی انہوں نے. ان میں سے ایک LGBT تھی, ایک خود جو ہے وہ لیسبین تھی, ایک جو ہے وہ جس نے شادی نہیں کی, مر گئی ساری کی ساری. یہ ان کا فیمنسٹ, اگر ان کا اپنے رائٹس کا اتنا ہی تھا تو فیمنسٹ اب سوسائڈ نہ کرتی, دوسروں عورتوں کی رائٹس کے لیے لڑتے لڑتے خود کیوں مر گئی. اور جب فیمنزم کی مہربانیوں کے بعد زندہ رہ جانے والی, اب یہ تو بیچاریاں مر گئی, اب جو بچ گئیں, جو وہ کوشش کر رہی ہوتی ہیں کہ وہ اپنے آخری ایام کیسے گزارے, ان کا انجام اپنی بلی کتوں کے ساتھ اپنے آخری ایام گزارنے میں لگ جاتے ہیں. مونا کی ڈگریوں نے اسے بے گھر ہونے سے نہیں بچایا, شکاریوں کی نظروں اور استحصال کرنے والوں سے نہیں بچایا. جب وہ بے گھر ہوئی تو اس کی یونیورسٹیز کے پروفیسرز نے اسے اپنے گھر میں نہیں لے کے گئے. سرکاری پناہ گاہوں, NGOز اور مونا کو تحفظ دینے میں ناکام رہے. وہ کہاں گئی فیمنسٹ جو اس کے لیے لڑنے کے لیے آواز نہیں اٹھا رہی؟ کسی نے اسے سہارا نہ دیا. مونا اور اس جیسی کتنی عورتوں کے کون مددگار ہو سکتا ہے, جبکہ انہوں نے اپنے ارد گرد محفوظ رشتوں کو پامال خود ہی کیا, اسی پروٹیکشن کو چھوڑ کر جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے لیے مقرر کیا تھا. یہ چھوڑ آئیں, یہ توڑ آئیں. آخر میں جاتے جاتے ایک فیمنسٹ کی کہانی بیان کرتی ہوں کہ بنا مرد کے زندگی گزار دی جوانی, بنا مرد کے زندگی گزار دی جوانی, سوچتی تھی کہ میں ہوں ایک مردانی. پیسہ ہے, گھر ہے اپنا ٹھکانہ, پیسہ ہے, گھر ہے اپنا ٹھکانہ, نہیں ہے تو بس چنوں کے ابو اور ایک گھرانہ. دیکھتی ہوں حیرت سے پارک والی اس عورت کو, دیکھتی ہوں اس حیرت سے اس پارک والی عورت کو, جسے بچے کہتے ہیں نانی, وہیں میں لے کے جا رہی ہوں اپنا ٹامی, اور یہ ہے میری کہانی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.